नाज़रीन गिरामी, मौला कायनात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाया करते थे कि पूछो पूछो जो पूछना है, इससे कबल कि मैं तुम में न रहूं। पूछने वाले पूछते रहे और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बताते रहे। आज की इस वीडियो में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चंद हकीमाना फैसलों का जिक्र किया जाएगा। नाज़रीन गिरामी, एक दफ़ा कुछ लोगों ने मीटिंग की और ये तय पाया कि हज़रत अली उल मुर्तज़ा से ऐसा मसला पूछें जिसका जवाब तवील हो और यूं उनकी नमाज मगरिब कज़ा हो जाए। नमाज मगरिब की अदायगी में वक्त थोड़ा होता है, अजान के होते ही जमात खड़ी हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मगरिब की नमाज पढ़ाने लगे तो तयशुदा प्रोग्राम के तहत लोग मसला पूछने के लिए मस्जिद में आ गए। लोगों ने सवाल किया कि कौन सी जिन संडे देती है और कौन सी बच्चे। सवाल इंतहाई अहम था। सवाल पूछने वालों ने सोच रखा था कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अनवा व अक़साम की मखलूक की गिनती करेंगे कि फ़लाँ अंडे देती है, फ़लाँ बच्चे देती है, तो नमाज मगरिब हर हाल में कज़ा हो जाएगी। अफसोस कि दुनिया अबू तुराब को समझ नहीं सकी। अमीरुल मोमिनीन शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फिलबदी फरमाया कि जिनके कान अंदर हैं वो अंडे देती हैं, जिनके कान बाहर हैं वो बच्चे देती हैं। शहर इल्म के दरवाजे मौला अली का जवाब अब भी कायनात के ज़र्रे ज़र्रे से अपने इल्म व इरफान का खिराज वसूल कर रहा है। मशहूर अंग्रेज़ मुअर्रिख़ प्रोफेसर गिबन मौला अली के जवाब के तनाजुर में जंगलों में निकल गया, दरिया और समंदर खंगाल डाले, पहाड़ों और सहराओं में भटकता रहा कि शायद कोई एक ऐसी मिसाल मिल जाए जो अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली के फरमान अक़दस के बरक्स हो। प्रोफेसर गिबन को नाकामी का मुँह देखना पड़ा। अबुल हसनैन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुश्किल से मुश्किल मसला फौरी हल फरमा देते थे। 3 अशखास पर चोरी का इल्ज़ाम लगा, तीनों में से कोई भी एतराफ़ जुर्म नहीं कर रहा था। बिलाखिर मुल्ज़िमान को हज़रत अली उल मुर्तज़ा के हुजूर पेश किया गया। आपने फरमाया कि दीवार में इनकी गर्दनों के मुताबिक सुराख किए जाएं और गर्दनों को इन सुराखों में डाल दिया जाए। अपने प्यारे ग़ुलाम कुंबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा कि मेरी तलवार लेकर आओ। कुंबर तलवार ले आए तो हुक्म दिया कि इन तीनों में से चोर की गर्दन उड़ा दो। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने चोरी करने वाले की गर्दन जनी का हुक्म सादिर फरमाया था। इस हकीमाना हुक्म के साथ ही एक साहिब जो असली चोर था, उसने अपनी गर्दन को जुल्फ़कार तलवार का जो नाम है यानी जुल्फ़कार तलवार के वार से बचाने के लिए खिसकाने की कोशिश की। हज़रत अली ने फरमाया, गर्दन को हरकत देने वाला ही चोर है। कैसा उम्दा फैसला फातेह खैबर हैदर कर्रार ने किया, कैसा साइंटिफिक अंदाज तफ्तीशी अमल में लाया गया। हज़रत अली से मसाइल पूछने वालों में सहाबा कराम के अलावा ईसाई, नसरानी, यहूदी और दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी शामिल थे। हज़रत अली की सीरत मुक़द्दसा पर लातादाद किताबें तहरीर हो चुकी हैं। हज़रत अली के एक अहम फ़ैसले का जिक्र करते हैं कि जब माँ ने अपने बेटे को तस्लीम करने से इनकार कर दिया तो हज़रत अली ने फ़ैसला सुनाया। खलीफा सानी ने अपने खिलाफत के दौरान एक जवान को अपनी माँ के ख़िलाफ़ फ़रियाद करते हुए देखा। पूछने पर उस जवान ने खलीफा सानी को बताया कि मेरी माँ ने मुझे घर से निकाल दिया है और अब मेरी फर्जंदी से भी इनकार कर रही है। खलीफा सानी के बुलाने पर वो औरत अपने 4 भाइयों और 40 अहले कबीला को ले आई। सबने कसम खाकर कहा कि ये औरत कवारी है। अब जवान इसको बदनाम करने के लिए इस पर तोहमत लगाता है। खलीफा सानी ने उस जवान को कूड़े लगाने का हुक्म दिया। अभी खलीफा सानी के आदमी इस जवान को खींच कर ले जा रहे थे कि रास्ते में हज़रत अली अलैहिस्सलाम मिल गए। उस जवान ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से फरियाद की और उसकी माँ ने पहले की तरह अपने गवाहों को पेश किया और वही बयानात दोहराए। इस पर हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फ़रीक़ैन से इकरार लिया कि जो भी फ़ैसला वो करेंगे वो सबको मंजूर होगा। उसके बाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने इस औरत का निकाह इस जवान से कर दिया है, इसका महर 400 दिरहम है और वो मैं अदा करूँगा। चुनाचे वो रकम अपने ग़ुलाम कुंबर से मंगवा कर उस जवान को दी और कहा, ये रकम उस औरत की गोद में डाल दो। जब ये अजीबो गरीब फ़ैसला उस औरत ने सुना तो इसने अज़ियतनाक चीख के साथ फरियाद करते हुए कहा, क्या आप मुझको जहन्नुम में भेजना चाहते हैं? हाँ, ये जवान मेरा ही बेटा है और इस मुकदमे में मेरी कोई ख़ता नहीं है। ये सब कार्रवाई मेरे भाइयों की है कि जिन्होंने पहले तो मेरी शादी एक बुरे शख्स से कर दी और अब जब ये बच्चा जवान हुआ तो जायदाद की खातिर अपने ख़ानदान से अलग कराने का फ़ैसला किया है और उसको मुझको मजबूर करके ये बयान दिलवाया है। इस फैसले पर हज़रत उमर ने कहा, अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो जाते।
میں نہیں کہہ دیا تھا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ اس کا دروازہ۔ یہ فرمان عالی شان حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کے لیے سرکار کائنات حضور سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ آپ فیصلے کرنے میں امام الانبیاء حضور سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کا عظیم خزانہ رکھتے تھے۔ اس عظیم علم کی وجہ سے آپ کرم اللہ وجہہ کے فیصلے عقلوں کو حیران کر دیتے تھے اور آپ بڑے بڑے دانشور دنگ رہ جاتے ہیں۔ زبان رسالت نے خود اس بات کی گواہی دی ہے، فرمایا تم میں سے سب سے بہتر فیصلے کرنے والے علی ہیں۔ دو فریقوں کے درمیان نزاعات اور مقدمات کا صحیح فیصلہ کرنا اور واقعے کی تہ تک پہنچنا بہت مشکل کام ہے۔ اس وصف میں پوری جماعت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں کوئی آپ کا ہمسر نہ تھا، کیونکہ آپ کرم اللہ وجہہ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن دولت سے وابستگی کے باعث فضل و کمال اور تحصیل علم و کسب کی فطری صلاحیت کا ذوق حاصل تھا۔ آپ کرم اللہ وجہہ قرآن، تفسیر، حدیث، فقہ اور جملہ دینی علوم کا دریا تھے۔ مکتب نبوت سے جو فیض انہوں نے پایا وہ بہت کم لوگوں کا حصہ بن سکا۔ آپ کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے تھے کہ علم کے 10 حصوں میں سے اللہ تعالیٰ نے علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کو 9 حصے عطا کیے ہیں اور 10ویں میں بھی آپ شریک تھے۔ آپ کے خطبات فصاحت و بلاغت سے مزین ہوتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو بہت سے مواقع پر قضاء کی خدمت پر مامور فرمایا۔ یمن کے لوگ جب اسلام لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کو وہاں کا قاضی بنا کر بھیجا۔ آپ کے حقیقت افروز فیصلوں کا اگر ذکر کیا جائے تو ایک شخص کو چوری کے الزام میں حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لایا گیا، جس کے ہاتھ پاؤں کٹے ہوئے تھے۔ آپ نے حکم دیا اس کے پاؤں سے کچھ حصہ مزید کاٹ دیا جائے تو مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم نے فرمایا کہ فرمان خداوند ذوالجلال والاکرام ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جنگ کریں ان کے پاؤں کاٹے جائیں۔ اس کا پاؤں قطع کرنا جائز نہیں۔ اس شخص کو شرعی حکم سے کم سزا دی جائے، اس کو زندان قید خانے میں ڈال دیا جائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو زندان میں ڈال دیا۔ 2 آدمی ہم سفر تھے، ایک کے پاس 5 روٹیاں تھیں، دوسرے کے پاس 3 کھانے کا وقت آیا تو راستے میں دونوں ایک جگہ ٹھہرے اور وہ روٹیاں اکٹھی کر کے دونوں مل کر کھانے بیٹھے۔ اتنے میں ایک تیسرا شخص بھی آ گیا۔ انہوں نے اس سے کہا آؤ بھائی کھانا حاضر ہے۔ اس شخص نے یہ دعوت قبول کر لی اور وہ بھی ان کے ساتھ کھانے میں شریک ہو گیا۔ پھر تینوں نے وہ روٹیاں مل کر کھائیں۔ کھانا کھا لینے کے بعد وہ تیسرا شخص 8 روپے ان کو دے گیا اور کہہ گیا کہ آپس میں بانٹ لینا۔ چنانچہ جب وہ دونوں ان 8 روپوں کو بانٹنے لگے کہ تو 5 روٹیوں والوں نے کہا میری 5 روٹیاں تھیں، میں 5 روپے لیتا ہوں، اور تیری 3 تھیں تو 3 لے۔ 3 روٹیوں والا کہنے لگا ایسا کیوں، بلکہ یہ روپے آدھے تیرے اور آدھے میرے، ہم دونوں نے مل کر روٹی کھائی ہے، اس لیے دونوں کا حصہ بھی برابر ہوگا۔ دونوں میں تکرار بڑھ گئی اور پھر دونوں اپنے اس جھگڑے کا فیصلہ کرانے کے لیے سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم کی عدالت میں پہنچے۔ سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم نے سارا واقعہ سن کر 3 روٹیوں والوں سے فرمایا اگر تمہیں 3 روپے ملتے ہیں تو 3 ہی لے لو، تمہارا فائدہ اسی میں ہے، وگرنہ اگر حساب کر کے لوگے تو تمہارے حصے میں صرف 1 ہی روپے آتا ہے۔ وہ حیران ہو کر بولا بھلا یہ کس طرح ہو سکتا ہے، مجھے یہ حساب سمجھا دیجئے تو میں 1 روپیہ ہی لے لوں گا۔ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے فرمایا اچھا سنو، تمہاری 3 روٹیاں تھیں اور اس تمہارے ساتھی کی 5، کل 8 روٹیاں تھیں اور تم کھانے والے 3 تھے، اور تم 8 روٹیوں کے 3 ٹکڑے کرو تو 24 ٹکڑے بنتے ہیں، اور اب 24 ٹکڑوں کو 3 کھانے والوں میں تقسیم کرو تو 8 ٹکڑے سب کے حصے میں آتے ہیں، 8 تم نے، 8 تمہارے ساتھی اور 8 تمہارے مہمان نے۔ اب سنو تمہاری 3 روٹیاں تھیں، ان 3 روٹیوں کے 3 ٹکڑے کریں تو 9 ٹکڑے بنتے ہیں، اور تمہارے ساتھی کی 5 روٹیاں تھیں، ان 5 روٹیوں کے 3 ٹکڑے کریں تو 15 ٹکڑے بنتے ہیں، اور تم نے اپنے 9 ٹکڑوں میں سے 8 خود کھائے اور تمہارا صرف 1 ٹکڑا بچا جو مہمان نے کھایا، لہٰذا 1 روپیہ تمہارا۔ تمہارے ساتھی نے اپنے 15 ٹکڑوں میں سے 8 خود کھائے اور اس کے 7 ٹکڑے بچے جو مہمان نے کھائے، لہٰذا 7 روپے اس کے۔ یہ فیصلہ سن کر وہ شخص حیران ہو گیا اور مجبوراً اسے 1 ہی روپیہ لینا پڑا، اور دل میں کہنے لگا کہ 3 ہی لے لیتا تو اچھا تھا، لیکن حضرت علی کا فیصلہ کیا کہیں۔
सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। आप कमेंट सेक्शन में हमें लाजमी तौर पर इस वीडियो के बारे में बताइए और हमें ये कहिए और हमें ये आगाह कीजिए कि अगर आपको ये फ़ैसले अच्छे लगे हैं और अगर आपको ये लगा है कि इन फ़ैसलों पर ही ऐसी वीडियोज़ आनी चाहिए जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इल्मी कमाल के बारे में बताएं, तो कमेंट सेक्शन में आप हमें लाजमी बताइए कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी, ताकि हम मज़ीद इन्हीं टॉपिक्स पर और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हालात ज़िंदगी के साथ साथ उनके फ़ैसलों पर भी वीडियोज़ बनाएं। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।